फवाद चौधरी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। और किस तरीके से ये बिगड़े हुए अमीरजादे अवाम को और फ़ौज को ललकार रहे थे। मैं ये समझता हूँ कि शिबली फराज साहब ने जिस तरह से बताया कि अगर 11 पार्टियाँ करोड़ों रुपया खर्च करने के बाद भी अगर 15 से 18 हज़ार लोग ही जमा कर सकें, जबकि गुजरांवाला की अपनी आबादी जो है वो मिलियंस में है, और अगर आप गुजरांवाला डिवीजन को देखें तो वो करोड़ों से तजावज़ कर जाती है, और उस आबादी में से सिर्फ 15 से 18 हज़ार लोग अपोजिशन इकट्ठे कर पाई। उसके बाद तंजीम का हाल ये था कि मौलाना फजलुर रहमान जो है उनको रात 2 बजे PMLN और पीपल्स पार्टी ने ये मौका दिया कि वो भी खिताब करें। उस वक़्त खाली कुर्सियों से उनका खिताब था, और अगर मेरी नज़र में अगर मौलाना ये वादा कर लेते कि सुबह हम हलवे के साथ नाश्ता भी देंगे, शायद कुछ लोग रुक जाते कुर्सियों की नज़र में, लेकिन खाली कुर्सियों से उन्होंने अपना खिताब जो है वो जारी रखा। जहाँ तक इदारों की बात है और नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर हुई, बाकी लोगों की जो तकरीर हुई, नवाज शरीफ ऐसे एक्ट कर रहे हैं जैसे वो कोई रूठी हुई महबूबा है। उनको समझ नहीं आ रही कि वो कैसे बदला लें फौज से कि उन्हें ठुकराया क्यों है। उनको अपना 1985 का, 1988 का, 1992 का, 1990 का वो वक्त ही नहीं भूलता जब वो लाडों में पलते थे, जब जनरल ज़ियाउल हक ने उनके मुंह में चूसनी दे के उनको जवान कर रहे थे सियासी तौर के ऊपर, और जनरल जिलानी उनका पंगूड़ा झूल रहे थे। सवाल ये पैदा होता है उनका, ये पहली बात तो मैं मुस्लिम लीग के जो लीडर्स हैं उनको ये कहूँगा, आप ख़तरनाक खेल में ना पड़ें। पाकिस्तान के अवाम, पंजाब के अवाम, मैं झेलम से हूँ, मेरा शिबली फराज साहब का, हमारा ताल्लुक़ ऐसे इलाकों से है, हमारे तो कब्रिस्तानों में कोई कब्रिस्तान नहीं है जहाँ शहीद नहीं है, हमारे तो गाँव के गाँव ऐसे नहीं है जहाँ पे गाजी नहीं है। आप हमारे जवानों की, हमारे शहदा की, हमारे गाजियों की आप बेइज्जती का नैरेटिव, बेइज्जती का बयानिया ना बनाएं। ये भी जो आप बयानिया बनाना चाहते हैं कि जर्नैल जो हैं उनके तो हम खिलाफ हैं, और हम फौज के निचले जो हमारे जो सिपाही हैं, जो निचले रैंक्स के लोग हैं उनमें और सीनियर रैंक्स में जो आप एक तफादत कायम करना चाहते हैं, जो एक फ़र्क कायम करना चाहते हैं, ये तो हिंदुस्तान का एजेंडा है। मैं इसीलिए बार बार नवाज शरीफ के बाहर जाने के ख़िलाफ़ था, और मैं हमेशा ये मैंने बात की कि आप इनको बाहर ना जाने दें, क्योंकि जब नवाज शरीफ जैसे लोग बाहर जाते हैं, इल्ताफ़ हुसैन, तो वो इल्ताफ़ हुसैन बन जाते हैं, क्योंकि आप इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट का फिर एक असासा बन जाते हैं। इसीलिए मैं कह रहा था कि इनको बाहर नहीं भेजें। और आज नवाज शरीफ का जो बयानिया है, ये बयानिया को मेजर गर्व से अलहदा तो नहीं है, ये अजीत डोवल से अलहदा तो नहीं है। जो वो बात कर रहे हैं, मुझे आप बताइए आज कौन सा लेफ्टिनेंट जनरल है पाकिस्तान की फ़ौज का? क्या पाकिस्तान का आर्मी चीफ, क्या पाकिस्तान के लेफ्टिनेंट जनरल्स, हमारे मेजर जनरल्स, हमारे ब्रिगेडियर्स, हमारे कर्नल्स अपने जवानों के शाना बशाना जंगें नहीं लड़े हुए? कोई हमारा जर्नैल ऐसा नहीं है इस वक्त, कोई हमारे इंटेलिजेंस एजेंसी का सरबराह ऐसा नहीं है जिसने गोलियों का खुद सामना नहीं किया हुआ पिछले 19 साल से। और ये पिछले 20 साल से ये सिलसिला चल रहा है। पिछले 20 साल से हर जवान पाकिस्तान की फौज का सीना सपर है। अभी तो कल आपने देखा है एक 24 साल का कप्तान अपने जवानों के साथ शहीद हुआ है। आप पाकिस्तान के फौज के अफसरों के दरमियान और ये फ़र्क जब बात करने की डालते हैं, आप हिंदुस्तान का नैरेटिव बढ़ा रहे हैं। और इसीलिए कल गुजरांवाला के लोगों ने, सियालकोट के लोगों ने, नारोवाल के लोगों ने आपको मुस्तरद किया। ये वो खित्ता है जिसका दिल कश्मीर के साथ धड़कता है। आपने कश्मीर के ऊपर एक लफ्ज़ बात नहीं की। आज चौधरी एतजाज़ अहसन साहब ने भी ये बात करी, जो पीपल्स पार्टी के सबसे बड़े लीडर हैं, उन्होंने भी यही बात कही कि जो PDM का इजलास था उसमें कश्मीर के ऊपर, कलभूषण के ऊपर, अजीत डोवल के नैरेटिव के ऊपर एक बात नहीं हुई। क्योंकि इस वक्त जो सरबराही है, जो एक फ़र्क डाल रहे हैं, ये वो लोग हैं
جو ایک انٹرنیشنل پاکستان دشمن ایجنڈے کا حصہ بن چکے ہیں اور اس نیریٹو کو یہ آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں۔ مجھے اب بتائیے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ججوں سے آپ نے فیصلے لیے، تو جس جج نے فیصلہ دیا تھا وہ تو آج چیف جسٹس پاکستان ہے۔ پچھلے جو چیف جسٹس تھے آصف سعید کھوسہ صاحب، انہوں نے تو جو ایکسٹینشن کا معاملہ تھا اس پہ خلاف فیصلہ دے دیا تھا۔ تو کیا یہ سارے جو ججز ہیں، پاکستان کا جو سارا جوڈیشل نظام ہے، اگر پاکستان میں ایک دو لوگوں کے نظام کے اوپر چل رہا ہے بقول آپ کے، تو مجھے بتائیے یہ آئین سے غداری کی بات آپ نہیں کر رہے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر عدلیہ کو، فوج کو نشانہ بنانا نواز شریف کی طرف سے، ان کی پارٹی کی طرف سے انتہائی افسوسناک ہے۔ اس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر، پاکستان کی ریاست کے اوپر یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ حملہ ہے ان کا۔ اور اگر آپ اپنے ٹھکرائے ہونے کا بدلہ اس طرح سے لینا چاہتے ہیں اور آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب تک آپ کے پیسوں کو بچانے کے لیے فوج اور عدلیہ کردار ادا نہیں کرتی آپ ان کے خلاف ہیں، تو آپ کے پیسے بچانے کے لیے کوئی کردار ادا نہیں کرے گا۔ کل کے جلسے میں عوام نے آپ کو مسترد کیا، اس سے پہلے آپ نے ہر کوشش کر لی، پاکستان کے عوام نے الیکشن میں آپ کو مسترد کیا، اور اب آپ ایک خطرناک نیریٹو کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ آپ کا یہ نیریٹو بھی ناکام ہوگا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب نے جو 2011 میں بات کی تھی، عمران خان صاحب نے جو بات کی تھی کہ یہ سب احتساب کے اوپر اکٹھے ہوں گے، وہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ اور یہ اب بھی سمجھ لیں، یہ کل بھی سمجھ لیں، یہ پرسوں بھی سمجھ لیں، ہم ان کے کیسز کے اوپر ان کو کوئی ریلیف نہیں دیں گے۔ انشاءاللہ نواز شریف کو لندن سے واپس لایا جائے گا، وہ اپنی قید یہاں پہ پوری کریں یا پاکستان کے لوگوں کو ان کا پیسہ واپس کریں۔ اتنی سی بات ہے، اس میں بہت طویل جھگڑا ہے ہی نہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ آئندہ جلسے ابھی سے کینسل کر دیں گے۔ جس طرح آپ کے غبارے سے ہوا نکلی ہے پہلے جلسے میں، اس کے بعد آپ کے پاس کوئی جواز نہیں بچا آگے جانے کا۔ چوہدری صاحب، ایک تقریر کل جو نشر نہیں ہو سکی، اس میں اب تک کے سنگین ترین الزامات لگائے گئے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بیانیہ کسی اور طرف ہی چل پڑا ہے اور جو باقی رہنما ہیں ان کے، وہ اس بیانیے کا بوجھ برداشت کر سکیں گے، یا ان کو اب سوچنا چاہیے دیکھیں اس قدر سنگین خطرناک کھیل میں؟ دیکھیں نون لیگ کے کارکنوں نے پہلے ہی اس بیانیے سے خود کو ڈسٹینس کر لیا ہے، ورنہ دیکھیں یہ جلسہ کہاں ہوا ہے، 6 MNA کی سیٹیں ہیں، 14 MPA کی سیٹیں ہیں، لوگ نہیں نکلے۔ اب اگلی باری PMLN کے اراکین کی ہے، خود اراکین PMLN کے اراکین انفارمیشن منسٹر صاحب کو کالنگ کر رہے ہیں، مجھے کالنگ کر رہے ہیں، اور لوگوں کو کالنگ کر رہے ہیں۔ وہ ٹوٹنا چاہتے ہیں، وہ اس نیریٹو کے ساتھ، اس بیانی کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے۔ اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ جس طرح سے میں نے کہا کہ یہ تو امیر زادوں کے چونچلے تھے کل، جو ان کی اولادیں نکلیں، اور جس طریقے سے انفارمیشن منسٹر صاحب نے بھی کہا کہ جس قسم کی زبان وہاں پہ گھٹیا لچر زبان استعمال کی گئی، اس کی تمام لوگوں نے مذمت کی ہے۔ وہ اداروں کے خلاف استعمال کی گئی، وہ پرائم منسٹر کے خلاف کی گئی، وہ پاکستان کے لوگوں کے خلاف کی گئی۔ وفاقی وزیر فواد چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ لوگ بہت کم مجمع جمع کر سکے، 15 سے 18 ہزار لوگ ہی اپوزیشن اکٹھا کر پائی ہے۔ رات 2 بجے مولانا فضل الرحمان کو موقع ملا، خالی کرسیوں سے انہوں نے اپنا خطاب جاری رکھا۔ باقی لوگوں کی تقریر میں بات کی جائے تو نواز شریف ایسے بہیو کر رہے ہیں جیسے وہ روٹھی ہوئی محبوبہ ہوں، اور پاک فوج سے وہ ناراض ہیں کہ انہیں کیوں نکالا۔